तस्वीर आप देख रहे हैं दो नौजवान की। ये लोग पाकिस्तान के रहने वाले हैं और 5 साल कबल जो है इनको सज़ा हुई थी और अभी हफ्ता 10 दिन पहले इनकी रिहाई हुई है 5 साल के बाद। किस जुर्म में? जुर्म आप सुनेंगे हैरत करेंगे। जुर्म ये था कि ये दोनों सगे भाई इंसानों का गोश्त खाते थे। दोस्तों अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। और ईद के बाद ये एक पहली वीडियो जो आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं। बहुत ही अहम टॉपिक है और कितना अहम है कि थंबनेल में वो तस्वीर देख करके अंदाज़ा लगा ही लिया होगा कि टॉपिक क्या है। दरअसल ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं दो नौजवान की, इनको 5 साल कबल जो है, ये लोग पाकिस्तान के रहने वाले हैं और 5 साल कबल जो है इनको सज़ा हुई थी और अभी हफ्ता 10 दिन पहले इनकी रिहाई हुई है 5 साल के बाद। किस जुर्म में? जुर्म आप सुनेंगे हैरत करेंगे। जुर्म ये था कि ये दोनों सगे भाई इंसानों का गोश्त खाते थे। कैसे? जब कोई मर जाता और दफनाया जाता तो ये लोग रात में जा करके उसकी कब्र से उसको निकाल करके और घर ला करके उसको पका कर खाते थे इंसान को। जब ये मामला मीडिया में आया, लोगों ने सुना तो हैरत हुई लोगों को। लोग एक दूसरे से कहने लगे कि कैसे मुमकिन है कि कोई इंसान किसी इंसान का गोश्त खाए। जब लोग वहाँ पहुँचे, उनका बर्तन देखा, उनका जो किचन देखा, लोगों को क़य होने लगी, उल्टी होने लगी और लोग बहुत हैरत ज़दा थे। तो आप सोचें कि इंसान कितना गिर गया है कि वो इंसान का गोश्त खाता है। ये एक बात है। लोगों ने कहा ये कैसे मुमकिन है कि कोई इंसान किसी इंसान का गोश्त खा सके, लेकिन ये हुआ, खाया। इस खबर को सुन करके लोगों के ना तबीयत अजीब हो गई। किसी को कई दिन खाना खाया नहीं गया, किसी की और सारी रिपोर्टें थी। लेकिन जो आज मेरा टॉपिक है ना, वो इससे अहम है। इसी पर वो टॉपिक, अगर मैं ये बात कहूँ कि हम में से हर शख्स जो है मरे हुए इंसान का गोश्त खाता है, तो आप मेरी बात पर यकीन नहीं करेंगे। लेकिन ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये कुरान कह रहा है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, वला यग़्तब बअज़ुकुम बअज़ा, कोई किसी की गीबत ना करे। फिर अल्लाह ताला आगे कहते हैं, अयुहिब्बु अहदुकुम अन याकुल लहमा अखीहि मैतन फकरिहतुमू, क्या तुम में से कोई इस बात को पसंद करेगा कि अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाए? फकरिहतुमू, ये तुम्हें क्या है? नापसंदीदा है। तुम नापसंद करोगे, नागवार करोगे। अब इस आयत को पढ़कर आप क्या समझते हैं? अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि अगर इंसान किसी इंसान की, यानी मुसलमान किसी मुसलमान की गीबत करता है तो गोया वो अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाता है। हम में से और आप, हम चाहे आप, कोई ऐसा शख्स शायद ही हो जो गीबत ना करता हो। कुरान कहता है कि अगर आप गीबत करते हैं, गोया अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाते हैं। न्यूज़ सुनकर हर शख्स की हालत गैर हो गई, बट ये आयत सुनकर कि अगर हमारी और आपकी हालत गैर नहीं होती तो इसका मतलब जैसा ईमान होना चाहिए कुरान पर, वैसा नहीं। गीबत कहते किसको हैं, उसको आज समझ लीजिए और आज से तौबा कर लीजिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम के साथ बैठे होते, पूछते हैं अपने सहाबा से कि तुम लोग बताओ गीबत किसको कहते हैं? तो सहाबा इकराम कहते हैं अल्लाह और अल्लाह के रसूल बेहतर जानते हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं अपने भाई के बारे में कोई ऐसी बात बयान करना जो उसको नागवार हो, जो नापसंद करता हो, वो गीबत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा इकराम ने पूछा है, अल्लाह के रसूल, अगर मेरे भाई के अंदर वो बात मौजूद है, वो ऐब मौजूद है, तो क्या हम बयान कर सकते हैं उसको? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि यही गीबत है, जो आपके भाई के अंदर ऐब मौजूद है उसका बयान करना ही गीबत है। अगर वो उसके अंदर मौजूद नहीं है
اور کوئی بیان کر رہا تو بہتان ہے، وہ اس سے بڑا گناہ ہے۔ سوچیں کہ اگر میں یا آپ کسی شخص کے بارے میں جو وہ اس محفل میں موجود نہیں ہے، اس کے بارے میں وہ بات اگر آپ کہہ رہے ہیں جو اس کو ناپسندیدہ ہو، اگر اس کے اندر وہ عیب پایا جاتا ہو تب بھی آپ اس کو ہم بیان نہیں کر سکتے۔ اگر ہم بیان کرتے ہیں تو گویا ہم اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھاتے ہیں۔ آپ سوچیں جس طرح مردار، ایک مردہ شخص اگر اس کا کوئی جسم نوچے، کوئی کاٹے تو وہ اپنا ڈیفنس نہیں کر سکتا، اسی طرح وہ شخص جس کی آپ برائی کر رہے ہیں اگر وہ محفل میں موجود نہیں ہے تو بھی وہ ڈیفنس نہیں کر سکتا ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ تعالیٰ نے ہم کو تعلیم کیا دی کہ ہم کو غیبت نہیں کرنی ہے۔ اور آپ سوچیں، پھر آپ ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ کہیں گے کہ کیا ہر طرح کی برائی بیان کرنا غیبت ہے؟ تو اس کو تھوڑا سمجھ لیجئے آپ۔ اگر انسان کے اندر کوئی عیب ہے اور وہ عیب ایسا ہے جس کو وہ بیان کرنا پسند نہیں کرتا تو آپ نہیں کر سکتے، لیکن اگر کسی شخص کے نام کے ساتھ کوئی ایسا لفظ جڑا ہے جس کو وہ برا نہیں سمجھتا ہے، مثال کے طور پر کوئی بہت موٹا شخص ہے اور اس کو اسی نام سے پکارا جاتا ہے اور وہ اس کے سامنے بھی پکارا جاتا ہے تو بھی برا نہیں مانتا تو آپ پکار سکتے ہیں۔ دوسرے ایک اور کنڈیشن بنتی ہے جب آپ اس کی برائیوں کو بیان کر سکتے ہیں۔ کیا ہے وہ؟ کہ جب وہ شخص جس کی آپ برائی کر رہے ہیں اس نے آپ کے ساتھ ظلم کیا ہو اور واقعی ظلم کیا ہے، وہ ظلم آپ لوگوں کے سامنے بیان کر سکتے کہ میرے ساتھ ظلم ہوا ہے۔ دوسری چیز کہ اگر اس کے اندر اس عیب سے لوگوں کو نقصان پہنچ رہا ہو تو آپ بیان کر سکتے ہیں۔ کیا؟ مثال کے طور پر کہ اگر کوئی شخص جو ہے پیٹرول مان لیے بیچ رہا ہے اور اس کے اندر ملاوٹ کر رہا ہے تو آپ لوگوں کو بتائیں کہ وہ پیٹرول جو بیچ رہا ہے اس میں ملاوٹ کر رہا ہے یا وہ کوئی چیز بیچ رہا ہے وہ کم تول رہا ہے، تو یہ غیبت کے زمرے میں نہیں آتا ہے۔ لوگوں کو اس کے ضرر سے، اس کے نقصان سے بچانا۔ تو آپ سوچیں کہ یہ غیبت ایک عام بیماری ہے جو ہمارے اور آپ سب کے اندر پائی جاتی ہے۔ میں نے تو دیکھا ہے کہ بہت سے ایسے عالم اور بڑے نیک پرہیزگار لوگ جس کو سماج میں سمجھا جاتا ہے، ان کی محفلوں میں بھی آپ بیٹھیے دیکھیے لوگ غیبت کر رہے ہوتے ہیں۔ آئیے ہم اور آپ آج سے توبہ کرتے ہیں، جیسا کہ قرآن نے کہا کہ ہم جو ہے آج سے اپنے مردہ بھائی کا گوشت نہیں کھائیں گے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ سے ڈرو، اللہ کا تقوی اختیار کرو۔ اگر انسان کے اندر اللہ کا تقوی ہوگا، اللہ کا خوف ہوگا تو کبھی وہ ایسا کام نہیں کر سکتا۔ اگر ہم آپ غیبت کرتے ہیں گویا ہمارے اندر اللہ کا تقوی نہیں ہے۔ ہم کو اور آپ کو آج سے اور ابھی سے عہد کرنا چاہیے کہ اگر ہمارے اندر یہ بیماری ہے تو اس کو ہم اور آپ ختم کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری مدد فرمائے تاکہ ہم غیبت نہ کریں۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔